बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलीम मुबारक। हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मामलात हैं वो हम देख रहे हैं कि बिगड़ते ही जा रहे हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो हैं, जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान साहब, उन पे भी पाबंदी आयद कर दी गई है कि वो पाकिस्तान से अप्लाई नहीं कर सकते। इस हवाले से हम जानने के लिए हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद हैं, शहमुल हक साहब। हम उनसे बात करेंगे कि होना तो ये चाहिए था कि जो लोग आर्सन में इन्वॉल्व थे 9 मई के वाक़यात के हवाले से, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है और कोई भी उनको सपोर्ट नहीं कर रहा है। लेकिन हो ये रहा है, जो देखने में भी आ रहा है और ऑब्ज़र्व भी चीज़ें की जा रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को कुचलने के हवाले से मामला किए जा रहे हैं। तो अच्छा साहब, आप हमें थोड़ा-सा बताएँगे कि ये जो मुजरिमान हैं, ये मुल्ज़मान हैं, उनके पीछे जाने के बजाय जो पार्टी का हेड है, उसके पीछे और उसकी लीडरशिप के पीछे क्यों जाया जा रहा है? शुक्रिया सलीम साहब। असल में 9 मई के जो वाक़यात हैं ना, सबसे पहले उनकी अगर बात करें तो 9 मई के वाक़यात को किसी भी तरह सपोर्ट नहीं किया जा सकता। उनकी मज़म्मत ही की जाती है और मज़म्मत जितनी भी करें वो कम है। अब सवाल ये है कि 9 मई को जो हुआ वो गलत था, लेकिन उसको बुनियाद बना के जो किया जा रहा है, क्या वो सब ठीक है? अब 9 मई को जो हुआ, उनके उसके असल मुल्ज़मान को पकड़ा जाता, उसके साजिश करने वालों को पकड़ा जाता, उसके साथ जो लोग थे उनको पकड़ा जाता, तो ज़ाहिर है एक फेयर इंक्वायरी होती, तफ्तीश होती, ट्रायल होता और उसके बाद उनको सजा दी जाती। लेकिन हो ये रहा है इस वक्त के जो पीटीआई को छोड़ने का ऐलान कर रहा है, उसको तो वो उन सारे वाक़या से बरी और ज़िम्मा करार देके तो उसको ज़मानत मिल जाती है, वो घर चला जाता है। जो पीटीआई छोड़ने का ऐलान नहीं कर रहा, उसको जेल से आते ही बाहर दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। जैसे आज एजाज चौधरी बाहर आए थे, उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया, या बाकी जो भी लोग हैं जेल से जो ही बाहर आएंगे उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। परवेज चौधरी के घर के बाहर पुलिस पहुंच गई है उनको गिरफ्तार करने के लिए, चौधरी परवेज लाई के। अब बात फिर वही है कि आपका पर्पस इस वाक्य को, 9 मई के वाक्य को बेस बना के एक पार्टी को क्रश करना है, या आपका मकसद 9 मई के वाकयात के मुल्जमान को सजा देना है? अभी तक जो नजर आ रहा है गवर्नमेंट की तरफ से जो इकदाम किए जा रहे हैं, उसमें तो यही नजर आ रहा है कि 9 मई को बेस बना के पीटीआई को क्रश करना किया जा रहा है और करने की कोशिश की जा रही है। जैसे एक एमकेएम तहरीक इंसाफ हकीकी के नाम से मुल्तान में भी एक पार्टी सामने आ गई है। फिर इसी तरह पीटीआई कुछ लोग बहुत सारे छोड़ के जा रहे हैं, फिर ऐसे लोग हैं कुछ पीपल्स पार्टी में जा रहे हैं। तो ये नजर आ रहा है कि शायद उस बेस पे एक जमात को, एक सियासी जमात को कुचलने की कोशिश की जा रही है, और वो पूरा एक बयानिया बना दिया गया है कि ये बेसिकली ये जमात ही टेररिस्ट है। हालांकि वो टेररिस्ट जमात रही नहीं है कभी भी, और अगर टेररिस्ट जमात थी तो आप के मुल्क पे पिछले 3.25 साल तकरीबन उन्होंने रूल किया है। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान पर एक दहशतगर्द जमात ने 3.25 साल तक हुकूमत कर ली है। अच्छा अच्छा, मुझे मुझे ये बताइएगा कि ये जो क्रश किया गया है, हमने माजी में भी देखा है। पीएमएल-एन जो है ना, वो बनी, पीएमएल-एन से पीटीआई, ओ सॉरी, पीएमएल-क्यू निकाली गई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पैट्रियट। फिर हमने देखा कि एमकेएम के हिस्से बखरे किए गए। फिर जेयूएफ जो है ना, जेयूआई, उसे भी एफसी बाकी निकाली गई। तो इसका फायदा जो अभी पीडीएम के जो लोग हैं, इसको फायदा होगा या एस्टेब्लिशमेंट को फायदा होगा? क्योंकि हालात तो बड़े दगरगू अभी चल रहे हैं। देखें, फायदा जो है ना वो अल्टीमेटली एस्टेब्लिशमेंट अपना ही देखती है, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी का नहीं देखती है और ना ही उनको फायदा होता है। अगर देखा जाए तो हर वो पार्टी जो अपने हुजूम से बड़ी हो जाती है या खुद को ताकतवर समझना शुरू कर देती है, या वो शो करवाती है कि हम बहुत ताकतवर हैं, फिर उसकी ताकत कम कर दी जाती है। मुस्लिम लीग से मुस्लिम लीग काफ निकाली गई, एमक्यूएम से एमक्यूएम हकीकी निकाली गई, पाकिस्तान जमीन पार्टी निकाली गई, पीपल्स पार्टी एक वक्त में बड़े रूज पर थी, फिर उससे पेट्रियाट निकल आई, फिर उससे ऐसे ही जिस तरह अभी लोग धड़ाधड़ छोड़ के जा रहे हैं ना, ऐसे ही होता है हमेशा। लोग सुबह शाम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं, धड़ाधड़ छोड़ के जा रहे होते हैं, किसी पार्टी में जा रहे होते हैं। जब ये फैसला कर लिया जाता है कि हम इस पार्टी को क्रश करेंगे, इसको खत्म करेंगे, पार्टी खत्म नहीं होती कभी भी। मुस्लिम लीग नहीं खत्म हुई है, पीपल्स पार्टी खत्म नहीं हुई है, एमक्यूएम भी खत्म नहीं हुई है। एमक्यूएम लो लेवल पे चल रही है, क्योंकि वो पहले ही सिर्फ 2 शहरों की पार्टी थी, कराची और हैदराबाद की। पीएमएल-एन और पीपल्स पार्टी पूरे पाकिस्तान की पार्टियां थी और वो अभी तक चल रही हैं। तो पीटीआई भी मुकम्मल खत्म नहीं होगी, और फिर जो करने वाले हैं ना वो कभी भी मुकम्मल खत्म एक पार्टी को नहीं करते।
وہ اس کو تھوڑا بہت زندہ رکھتے ہیں کہ تاکہ کل کو اگر ضرورت پڑے تو اس میں مزید جان ڈال کے اس کو اوپر لایا جا سکے. جیسے پی ڈی ایم میں جان ڈال کے اوپر لایا گیا, یا جیسے پیپلز پارٹی میں جان ڈال کے اوپر لایا گیا, تو ایسے ہی ہے کہ جب دوسری پارٹی تھوڑی سی اگر کوشش کرتی ہے اپنی طاقت شو کروانے کی یا خود کو طاقتور سمجھنے لگتی ہے, تو پھر ایسے ہی اس پر کسی اور پارٹی میں جان ڈالی جاتی ہے, اس کو اوپر لایا جاتا ہے. اچھا اس میں اچھا بھائی ایک جو چیز دیکھی گئی ہے پریشر میں, عمران خان صاحب نے کہا کہ پریشر بہت ہے, اپنے ورکرز کو, پارٹی لیڈرز کو کہا کہ روپوش ہو جائیں. ایک چیز جو دیکھی گئی کہ شیرین مزاری صاحبہ نے پارٹی چھوڑی اور گریس کے ساتھ انہوں نے پارٹی چھوڑی. اچھا اس کے پیرالل جو ہیں فیاض چوہان صاحب, انہوں نے بھی پارٹی چھوڑی, اور جس طریقے سے انہوں نے الزامات عائد کیے, پہلے وہ عمران خان صاحب کے ماؤتھ آرگن تھے, تھکتے نہیں تھے, تو اس پہ آپ کیا کمنٹ کریں گے کہ فیاض چوہان صاحب نے اگر پارٹی چھوڑنی تھی تو کیا یہ زیب دیتا ہے کہ اس طریقے سے پارٹی چھوڑی جائے؟ اس میں نا فرق کرنا پڑے گا آپ کو. ایک تو پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے اس میں دو طرح کے لوگ ہیں. ایک تو وہ لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے نظریاتی لوگ تھے, ایک وہ لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے نظریاتی نہیں تھے لیکن وہ لوگ دوسری پارٹیوں سے لائے گئے تھے. اب جو دوسری پارٹیوں سے لائے گئے لوگ تھے وہ جب چھوڑ کے جائیں گے وہ کسی اور پارٹی میں جائیں گے اور یہ کریں گے کہ اگر وہ کسی اور پارٹی میں جاتے ہیں تو پھر وہ عمران خان کو برا بلا کہہ کے ظاہرہ جائیں گے. دوسرے وہ لوگ تھے جو اس کے نظریاتی لوگ تھے, وہ پولیٹکس چھوڑ رہے ہیں. شیرین مزاری نے سیاست چھوڑ دی ہے, فواد چودھری نے سیاست چھوڑ دی ہے, حالانکہ فواد چودھری خیر دوسری پارٹی سے آئے تھے اور ان سے فرینکلی امید بھی نہیں تھی کہ وہ سیاست چھوڑیں گے, بس یہی امید تھی کہ وہ پارٹی چھوڑ کے کسی اور پارٹی میں جائیں گے. شاید انہوں نے ابھی بریک لیا ہے, وہ کسی اور پارٹی کو جوائن کریں. جو اسد عمر صاحب ہیں, عامر کیانی تھے انہوں نے سیاست چھوڑ اسد عمر دی ہے, صاحب ہیں. اور بہت سارے نام ہیں جنہوں نے باقاعدہ سیاست چھوڑ دی ہے, اور صرف اس لیے چھوڑ دیا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت ان کے لیے پاسبل نہیں ہے, پولیٹکس میں رہنا مشکل بنا دیا گیا ہے, اور وہ کسی اور پارٹی کے موقف کو یا ان کے منشور کو درست نہیں سمجھتے, تو وہ پولیٹکس ہی چھوڑ رہے ہیں. جیسے شیرین مزاری نے پولیٹکس چھوڑی ہے. شیرین مزاری کوئی ان پڑھ یا جاہل یا کوئی محلے ہاں کی یا کوئی خاندانی سیزر خاتون, سیاستدان عورت نہیں ہے, سیزر خاتون ہے, وہ یس. پروفیسر تھی اور وہ اسٹوڈنٹس کو پڑھاتی تھی. ان کی ایک گریس ہے, ایک لیول ہے. اب اگر وہ پولیٹکس چھوڑ رہی ہیں اور اس طرح چھوڑ رہی ہیں تو خود اندازہ لگائیں کہ کس پریشر میں تھی وہ. اور وہ بڑی اسٹرانگ نروز کی خاتون ہے, وہ ایسے نہیں ہے, ساری زندگی ان کی اسٹرگل میں گزری ہے. اچھا شام صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ان کو کیا فیئر ہے کہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے, اس کی لیڈرشپ ہے, وہ بھی جیلیں ہیں, وہ جناب صحبتیں برداشت کر رہی ہیں, باقی معاملات بھی ہیں. ان کو کیا ڈر تھا کہ عمران خان صاحب جانا بھی نہیں چاہ رہے, ان کو جناب نو فلائی لسٹ پہ ڈال دیا گیا؟ اس وقت صورتحال جو ہے نا, یہ اسٹیبلشمنٹ غصے میں ہے. عمران خان کے ہاتھ بندے ہوئے, ظاہر ہے کارکن ان کے گرفتار ہیں, روپوش ہیں. ان کے پاس, عمران خان کے پاس تو آ جا کے ایک پروٹیسٹ ہی ہتھیار ہے نا. وہ پروٹیسٹ کریں, وہ سڑکوں پہ نکل آئے, وہ روڈ بلاک کر دیں. اب وہ بھی ہتھیار نہیں ہے ان کے پاس, تو وہ کسی کچھ بھی کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. اب تو ون سائیڈڈ ہو رہا ہے نا سارا, اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. تو جو جلتی پہ تیل ڈالنے کا کام وہ نون لیگ کر رہی ہے. اب نون لیگ تو چاہتی ہے کہ مکمل طور پر پی ٹی آئی کو کرش کر دیا جائے اور عمران خان کو ختم کر دیا جائے پولیٹکس سے, لیکن اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ ہاتھ میں پتے رکھتی ہے اور رکھے گی بھی. جو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کو مزید کمزور کر دیا جائے گا. عمران اچھا خان آپ کو آنے آخر والے میں یہ دنوں میں ہو بتائیے گا کہ سکتا ہے کیا نااہل دیکھ کر رہے ہیں دیا کہ جائے کسی کیس معاملات میں. ابھی جو آنے والے دن جیل ہیں, تھوڑی بہت حالات ایک دیر کے مزید لیے گرم بھیجا ہوں جا گے, سکتا تھوڑا ہے, بہت معاملہ جو ہے نا باقاعدہ طور وہ پر جیل میں نہیں کول ڈاؤن رکھیں گے, کرنے کی کوشش کی جائے گی اور شاید اسٹیبلشمنٹ اور الیکشن کے پولیٹیکل بعد پارٹیز جیل کی سے طرف باہر سے. نکال دیں. پی ٹی آئی کو بیسیکلی کمزور کرنا ہے کہ میکسیمم 10-12 سیٹیں یہ یا 15-20 سیٹیں لے سکے یہ نیکسٹ آنے والے جو الیکشن ہے اس میں. اور اسٹیبلشمنٹ اور جو سیاسی پارٹی حکومت میں ہے وہ آرام سے اپنی پولیٹکس کر سکے. ہاں, لیکن عمران خان کو یوز کیا جا سکے وقت آنے پہ. اگر کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو حکومت میں لے کے آتے ہیں اور وہ پولیٹیکل پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں سے نکلنے کی کوشش کرتی ہے یا وہاں اسٹیبلشمنٹ کو آنکھیں دکھانے لگتی ہے, تو پھر عمران خان موجود ہوں گے, جن کے پاس ایک اسٹریٹ پاور موجود ہے وہ موجود ہوں گے. ان کو دوبارہ سے کہا جائے گا یا ان کو یوز کیا جائے گا کہ آپ لوگ نکلے روڈ پہ اور ٹف ٹائم دے گورنمنٹ کو. تو ختم بالکل نہیں ہوں گے, کمزور کر دیا جائے گا.
बहुत शुक्रिया श्याम अलग। नाज़रीन आपने सुना कि एक सीनियर जर्नलिस्ट का तज़िया कि आने वाले दिनों में जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ है उसके लिए हालात नरमी की तरफ नहीं जाएँगे, क्योंकि उन्होंने बताया कि एस्टेब्लिशमेंट अभी गुस्से में है, बहुत सारे कारकुनों की, लीडरान की पकड़-दकड़ हो रही है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया।